सख्त सर्दी का मौसम जंगल में शुरू हो जाता है। सर्दी के साथ साथ तेज़ बारिशों और तूफान का भी मौसम शुरू हो जाता है। सभी परिंदे अपने कच्चे घर की वजह से बहुत ही परेशान होते हैं। सख्त सर्दी में रानू चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया अपने घर में छुपकर बैठी होती हैं। रानू चिड़िया की बेटी उसे कहती है, मामा चिड़िया, मुझे तो बहुत जोर की ठंड लग रही है। लगता है इस सर्दी में मैं तो मर ही जाऊंगी। नहीं मेरी जान, ऐसी बातें मत करो। अभी वो माँ बेटी बातें कर ही रही होती हैं कि बाहर तेज बारिश शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से उनके घर की छत टपकने लगती है और बारिश का पानी उनके घर आने लगता है। मम्मा, मुझे तो पहले बहुत सर्दी लग रही थी और बारिश से तो मुझे और भी ज़्यादा सर्दी लग रही है। मेरी जान, मुझे लगता है कि हमारा घर बारिश की वजह से और तेज़ आंधी की वजह से टूटने वाला है। हमें अपनी जान बचाने के लिए घर से बाहर निकलना होगा। जी मम्मा, आप ठीक कह रही हैं, लेकिन बाहर तो बहुत तेज़ बारिश है। बेटा, हमें अपनी जान भी तो बचानी है। हमें जल्दी से बाहर जाना होगा। दोनों अपने घर से बाहर आ जाती हैं। जैसे ही वो अपने घर से बाहर आती हैं, उनका घर गिरकर टूट जाता है। मामा चिड़िया, यहाँ तो बहुत तेज तूफानी बारिश है और मुझे बहुत ठंड लग रही है। चिड़िया जब अपनी बेटी को देखती है तो वो क्या देखती है कि उसकी बेटी को बहुत तेज बुखार हो जाता है। गुड़िया बेटा, तुम्हें तो बहुत तेज बुखार, मैं तुम्हें इस बारिश के मौसम में कहाँ ले जाऊं? चलो ऐसा करती हूँ, तुम्हें बबलू कबूतर और मियाँ मिठू के यहाँ ले चलती हूँ। मम्मा, उनके घर भी तो कच्चे हैं, वो भी टूट गए होंगे। मेरी जान, क्या पता कि उनके घर ना टूटे हों और हमें थोड़ी देर के लिए उधर रहने को जगह मिल जाए। ठीक है मम्मा, मुझे यहाँ से। चिड़िया और उसकी बेटी जंगल में थोड़ा सा आगे जाती हैं तो वो क्या देखती हैं, मियाँ मिट्ठू और बबलू भी वहाँ पहले से मौजूद होते हैं। बारिश की वजह से उनके घर भी टूट जाते हैं। वो दोनों माँ बेटी भी उनके पास एक पेड़ के नीचे बैठ जाती हैं। बहुत ही तेज बारिश होती है। पेड़ के नीचे भी उन पर बारिश पड़ती रहती है। चिड़िया अपनी बेटी से कहती है, मेरी जान, अब मैं क्या करूं? बबलू और मियाँ मिट्टू के घर भी टूट चुके हैं। मम्मा, मेरा कुछ करे, मुझे बहुत ठंड लग रही है और मुझे बहुत तेज बुखार भी है। लग कहीं मैं इस बुखार से मर ही न जाऊं। मेरी जान, ऐसे ना कहो। दूसरी तरफ बबलू और मियाँ मिट्ठू उसकी बातें सुन रहे होते हैं। वो बहुत ही परेशान होते हैं। मियाँ मिट्ठू बबलू से कहता है, मुझे लगता है कि हमें सेठ कौवे के पास जाना चाहिए। उससे कुछ पैसे लेकर अपने घर की तैयारी करनी चाहिए। इस तरह तो हमारे बच्चे भूख से और बेघर होकर मर जाएंगे इस बारिश में। और बारिशें इस बार पड़नी भी बहुत हैं और हम कब तक इधर ऐसे गुजारा करेंगे? वो देखो, चिड़िया की बेटी भी बारिश की वजह से मर रही है। हाँ, तुम सही कह रहे हो, हमें वहाँ जाना चाहिए। थोड़ी ही देर में बारिश खत्म हो जाती है। जैसे ही बारिश खत्म होती है, बर्फबारी शुरू हो जाती है। ये लो एक और मुसीबत। मुझे तो पहले ही बहुत ठंड लग रही थी और साथ ही बर्फबारी शुरू हो गई। लगता है अब तो इस बर्फबारी में मैं वाकई ही मर जाऊंगी। मेरी जान, फिक्र ना करो, अल्लाह सब जानता है, वो हमारे लिए बेहतर करेगा। बबलू कबूतर और मियाँ मिट्ठू रानू चिड़िया से कहती हैं, आप परेशान ना हो, हम आज ही सेठ कौवे के पास जाएंगे। वो हमारी ज़रूर मदद करेगा। अगर हम उसके पास ना गए तो हमारे बच्चे भूख से और ठंड से वाकई ही मर जाएंगे। हाँ हाँ, जल्दी जाए, मेरी तो बच्ची वाकई ही ठंड में मर जाएगी। मियाँ मिट्ठू और बबलू कबूतर सेठ कौवे के पास जाते हैं। सेठ कौवा सारे जंगल में सबसे ज़्यादा अमीर होता है। उसकी अपनी फैक्ट्रियाँ होती हैं, मगर वो बहुत ही मगरूर होता है। सेठ कौवे जी, हम आपके पास एक मदद के लिए आए हैं। हाँ बोलो, क्या मदद चाहिए? हमारे बच्चे ठंड से मर रहे हैं, हमारे घर टूट गए हैं और वो भूख से भी मर रहे हैं।
ہمیں آپ کی مدد چاہیے۔ ہم آپ کے پاس کام کرتے ہیں، ہمیں کچھ ایڈوانس میں پیسے چاہیے تاکہ ہم اپنے بچوں کو اناج اور ان کو ٹھنڈ سے محفوظ رکھنے کے لیے چھوٹے چھوٹے سے گھر بنا دیں۔ میری بات سنو، تمہیں پتہ ہے کہ حالات کتنے کاروبار کے خراب ہیں، ٹھنڈ کی وجہ سے کام نہیں چل رہا، میں تمہاری کیسے مدد کروں؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں سیٹھ جی، ہم آپ ہی سے مدد لیں گے، آپ ہی ہماری مدد کریں گے، ہم کہاں جائیں؟ ہمارے بچے بھوک سے اور ٹھنڈ سے مر رہے ہیں۔ جاؤ جہاں مرضی جاؤ، لیکن میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ پھر کچھ دیر میں ٹھنڈ بھی رک جاتی ہے۔ ببلو اور میاں مٹھو آ کر چڑیا کو بتاتے ہیں کہ اس سیٹھ کوے نے ہماری کوئی مدد نہیں چڑھی۔ چڑیا بہت ہی مایوس ہوتی ہے اور چپ کر جاتی ہے، لیکن اس کی بیٹی کو سخت تیز بخار ہوتا ہے۔ ماں، اب ہم کیا کریں گے؟ اس سیٹھ کوے نے بھی ہماری کوئی مدد نہیں کی۔ اچھا میری جان، میں ہی کچھ کرتی ہوں۔ پھر چڑیا کو دور کہیں ایک مٹی کا چھوٹا سا گھر نظر آتا ہے۔ رانو چڑیا اپنی بیٹی کو اس مٹی کے گھر میں لا کر بٹھا دیتی ہے اور اپنی بیٹی سے کہتی ہے، میری جان، کچھ دیر ادھر بیٹھ جاؤ، شاید یہاں بیٹھنے سے تمہاری سردی کم ہو جائے۔ میری جان، کیسا محسوس کر رہی ہو؟ مما، میں تو بہت اچھا محسوس کر رہی ہوں، میری تو کافی سردی کم ہو گئی ہے، یہ تو بہت ہی اچھا مٹی کا گھر ہے۔ مما، چڑیا، میرے دماغ میں ایک بات آئی ہے۔ کیا میری جان؟ کیوں نہ ہم بھی جنگل سے مٹی لا کر اپنے مٹی کے گھر بنا لیں، بارش آنے سے وہ ٹوٹیں گے تو نہیں؟ نہیں میری جان، بارش کے آنے سے مٹی کے گھر نہیں ٹوٹتے۔ اماں چڑیا، آپ بھی میرے پاس آ کر بیٹھے، دیکھو تو صحیح میں کتنا گرم محسوس کر رہی ہوں، مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے۔ ہم بھی اپنے مٹی کے گھر بنائیں گے اور جنگل میں جن پرندوں کے گھر ٹوٹ گئے ہیں ان کو بھی ہم یہی مشورہ دیں گے کہ وہ جنگل سے دور جا کر مٹی لائیں اور اپنے مٹی کے گھر بنائیں۔ ٹھیک میری جان، تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، ہم ایسا ہی کریں گے۔ تھوڑی سی محنت کرنے کے بعد چڑیا اور اس کی بیٹی اپنا مٹی کا گھر بنا لیتے ہیں اور دوسرے پرندے بھی اپنے اپنے مٹی کے گھر بنا لیتے ہیں۔ جنگل میں پھر سے تیز بارشیں شروع ہو جاتی ہیں۔ مما چڑیا اور اس کی بیٹی کو کوئی فکر نہیں ہوتی، وہ بالکل بے فکر ہوتی ہیں۔ ماما چڑیا، اتنی تیز بارش ہو رہی ہے اور ہمارا گھر کہیں سے بھی نہیں ٹوٹا۔ ہاں بیٹا، تم صحیح کہہ رہی تھی، مٹی کے گھر نہیں ٹوٹتے بارشوں سے، تم نے بہت اچھی سوچ سوچی اور آج ہم اس تیز بارش میں اپنے گھر تو بیٹھے ہیں۔ پھر ببلو کبوتر کے پاس میاں مٹھو آتا ہے اور اسے کہتا ہے، اگر چڑیا کی بیٹی سوچ نہ سوچتی تو آج تیز طوفانی بارش میں ہم تو واقعی ہی مر جاتے، جتنی ٹھنڈ پڑ رہی ہے، ہمارا اپنا گھر نہ ہوتا تو ہم مر ہی جاتے۔ ہاں میاں مٹھو، تم صحیح کہہ رہے ہو، اس چھوٹی کی بچی نے بہت اچھی سوچ سوچی، آج ہم بھی ٹھنڈ میں اپنے گھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، اس مغرور کوے کا حال سنیں، جس کا گھر بہت ہی پکا اور مضبوط ہوتا ہے، وہ بھی تیز بارشوں میں آ کر نہ جانے کیسے ٹوٹ جاتا ہے اور وہ کوہ ٹھنڈے پانی ندی میں بہہ کر مر جاتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اس چھوٹی سی بچی نے ایک سوچ سوچی جس سے سبھی پرندوں کے اور اس کا اپنا گھر ہو گیا۔ اس لیے چاہیے انسان کو ہر وقت اچھا سوچنا چاہیے اور ہمت نہیں ہارنی چاہیے، ہر کام ممکن ہو سکتا ہے۔